अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। अपना ख्याल खुद रखा करें, क्योंकि अगर आप अपना ख्याल नहीं रखेंगे तो कोई भी आपका ख्याल नहीं रखेगा, और ये बात मैं हमेशा बोलती हूँ। आज हम बात करेंगे कि क्यों किसी के जाने से, अब वो किसी, आपका भाई हो सकता है, आपकी बहन हो सकती है, आपका लवर हो सकता है, कोई भी इंसान हो सकता है, आपका दोस्त हो सकता है, तो क्यों किसी के जाने से आप खुद को अकेलापन महसूस करते हैं? क्यों आपको लगता है कि अगर ये इंसान मेरी लाइफ से चला गया तो मेरी लाइफ में सब कुछ ख़त्म हो जाएगा? क्यों आपको लगता है कि इस इंसान के लाइफ में ना रहने से आपकी ज़िंदगी की खुशियाँ ख़त्म हो जाएंगी? क्यों आपको लगता है कि उस इंसान के जाने से आप कब्र में दफन हो जाएंगे? क्यों आपको पैनिक अटैक्स आना शुरू हो जाते हैं? क्यों आपको एंजाइटी और डिप्रेशन होना शुरू हो जाता है? आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे कि ऐसा क्यों है और इसको ख़त्म कैसे किया जा सकता है। आज हम इस पे भी बात करेंगे, तो मेरे साथ बने रहिए। सबसे पहले तो देखें कि जैसा कि मैंने आपको बताया कि लोगों ने कुछ रिश्तों को स्पेसिफाइड कर दिया है कि जी लवर हो तो तभी ऐसा होगा। नहीं, ऐसा नहीं है। कोई भी ऐसा रिश्ता जिसके ऊपर आप इमोशनली डिपेंडेंट ज़्यादा हो जाते हैं, आपके साथ ऐसा ही होता है। जैसे कि देखिए, आप भी किसी महफिल में हैं, वहाँ पे 10 लोग हैं, ठीक है, और एक बंदा वहाँ से उठ के चला जाता है, तो आपको लगता है कि महफिल तो सारी ख़त्म हो गई है, क्योंकि आप इमोशनली उस बंदे के साथ अटैच थे। फिज़िकली तो वो इंसान जो है, देखिए बाकी 9 लोग तो फिज़िकली आपके साथ मौजूद हैं ना वहाँ पे, लेकिन उस एक इंसान के जाने की वजह से आपको लग रहा है कि सब कुछ ख़त्म हो गया और यहाँ पे कोई मौजूद नहीं है, तो मतलब आप इमोशनली बहुत ज़्यादा उस इंसान के साथ अटैच हो चुके हैं। इमोशनली आप खुद को अकेलापन आपको फ़ील हो रहा है, आप खुद को इमोशनली अकेला महसूस कर रहे हैं, जबकि एक्चुअल में फ़िज़िकली आप अकेले नहीं हैं, आपके साथ बाकी लोग वहाँ पे मौजूद हैं। अच्छा, और इसकी सबसे बेस्ट एग्जांपल मैं आपको ये देती हूँ कि जैसे कोई आपका लवर है, ठीक है, आप उसके साथ बहुत ज़्यादा अटैच हो, सुबह शाम उससे बात करते हो, सुबह उठते हैं सबसे पहले उसे गुड मॉर्निंग बोलते हैं, दिन को सारा दिन उसे मैसेजेस करना, आपने क्या खाया, आपने क्या पिया, और फिर नाइट आपकी तब तक नहीं होती जब तक गुड नाइट उसको ना बोल दें। मतलब कि एक बंदे के साथ आप बहुत ज़्यादा अटैच हो जाते हैं, तो आप देखें कि वो फिज़िकली बंदा आपके साथ नहीं होता, लेकिन जैसे ही वो बंदा खुदा न खास्ता आपको ब्लॉक कर देता है, आपको छोड़ देता है, आपसे दूर चला जाता है, तो आपको लगता है मैं बिल्कुल अकेला हो गया हूँ। अब वो फिज़िकली तो देखिए आपके साथ एग्जिस्ट नहीं कर रहा था, वो तो सिर्फ फ़ोन पे एक रिश्ता था आपका, एक फ़ोन पे उसके साथ रिलेशनशिप था, लेकिन क्यों? क्योंकि आप इमोशनली बहुत ज़्यादा अटैच थे। तो मेरा जो मेन चीज़ थी वो आपको ये बताना था कि आप इमोशनली अटैचमेंट की वजह से ऐसा फील कर रहे होते हैं। और ऐसा क्यों होता है, इसकी कुछ रीज़न्स हैं। अभी हम रीज़न्स पे बात करेंगे, फिर हम देखेंगे इनको ख़त्म कैसे किया जा सकता है। रीज़न ये है कि देखें, आप एक इंसान को, ठीक है, सुबह उठते हैं मैसेज कर रहे हैं, दिन को मैसेजेस कर रहे हैं, रात को मैसेजेस कर रहे हैं, आपकी एक रूटीन बन गई है। आप सारा दिन उसी के बारे में सोचते हैं, सुबह उठते हैं और उसके बारे में सोचते हैं, रात को सोते हैं तो आखिरी ख्याल उसका होता है। सारा दिन अगर आप काम भी करते हैं, यानी कि अगर वो फिज़िकली आपके साथ मौजूद है, आपका लाइफ पार्टनर भी हो सकता है, तो आप उसके लिए काम कर रहे हैं, उसकी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए कुछ कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं ताकि वो आपके साथ रहे। तो इससे भी क्या होता है कि सारा दिन, क्योंकि आपका जो मेन मरकज़ होता है सारे कामों का, तो वो बंदा ही होता है। तो अगर वो भी आपसे दूर जाए तो आपको लगता है कि जो आपका सेंटर पॉइंट था वो ख़त्म हो गया। और देखिए, रूटीन से जब भी आप हटते हो आप डिस्टर्ब होते हो। तो जब आपने एक रूटीन बना ली एक इंसान के लिए कि सोते जागते उसी को याद करना है, उसकी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए काम करना है, तो जब आप रूटीन से हटोगे, यानी कि जब वो इंसान आपके पास नहीं होगा, तो आप अकेलापन महसूस करोगे, पैनिक अटैक्स भी आपको आएंगे। एक तरह का, जैसे वो कहते हैं ना कि आपको नशा हुआ हुआ होता है उस इंसान की अटैचमेंट का, उसकी सोचों का, उसके ख्यालों का, उससे बात करने का या उसको सामने देख, तो वो जब नशा आपको नहीं मिलता तो आप डिस्टर्ब होते हो। सेकेंडली ये भी हो सकता है कि कोई आपको जो है वो बचपन में कोई आपके साथ ऐसा इवेंट हुआ हो, कोई ऐसा हादसा हुआ हो जिसकी वजह से आपके अंदर अकेलापन तब से था, लेकिन वो ट्रिगर बाद में हो जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं, जो यतीम बच्चे ख़ास तौर पे, जिनके जो है वो वालिद वफ़ात पा जाते हैं, या ऐसे बच्चे जो वालदा के बगैर पलते बढ़ते हैं, तो वो बच्चे जो होते हैं उनके अंदर अकेलापन एज़ कम्पेयर टू अदर्स ज़्यादा होता है। उनको अकेलापन वो चीज़ ज़्यादा होती है। हो सकता है कि स्टार्टिंग में उनको ये चीज़ पता ना चले कि उनके अंदर ये चीज़ है, लेकिन जैसे ही वो दोबारा ऐसा कोई इंसिडेंस देखेंगे, कोई बंदा उनको छोड़ के जाएगा, वो दोबारा से इस तरह का कोई हादसा देखेंगे, तो वो चीज़ ट्रिगर हो जाती है उनमें, और वो फिर से एक दफ़ा जो है ना अकेलापन फील करना शुरू कर देते हैं। और मैं आपको एक बात ये भी बताती चलूँ कि कुछ लोग जैसे कि इलनेस आप कह सकते हो, कुछ लोग ऐसे भी होता है कि बीमार होते हैं। थर्ड पॉइंट में आपको ये कहूँगी, तो उनको ये भी लगता है कि अगर कोई इंसान हमसे दूर चला गया
یا یہ انسان ہمیں چھوڑ کے چلا گیا تو ہماری لائف میں کچھ نہیں رہے گا. اور النس یہ فزیکلی بھی ہو سکتی ہے، مینٹل بھی ہو سکتی ہے. مینٹل النس تو میں نے جیسے کہ بھی آپ کو بتائی ہے، فزیکل النس بھی ہو سکتی ہے. اب یہاں پہ آپ کو ایک بیسٹ ایگزامپل دوں گی کہ میرے پاس ایک پرسن آئے سیشن کے لیے. ہی واز ill، اور انہوں نے مجھے بتایا کہ بھائی میں اپنی وائف کو، کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ بیمار تھے اور وہ چاہتے تھے کہ ان کی وائف کبھی ان سے دور نہ ہو. بیمار بندہ تھوڑا انسیکیور بھی ہو جاتا ہے، ایک تو مطلب ایموشنلی وہ زیادہ وہ اٹیچ تھے، تھوڑا وہ انسیکیور بھی تھے. تو وہ انہوں نے بتایا کہ بھائی وہ صبح اٹھتے ہیں، کام پہ جاتے ہیں، سارا دن کام کرتے ہیں، تو صبح ناشتہ بنا کے جاتے ہیں کہ میری وائف مجھے چھوڑ نہ جائے، اس کو میری بات بری نہ لگ جائے. دن کو اس کو کالز کریں گے بار بار، حالانکہ وہ ان کی وائف جو ہے وہ ان کو اتنا سیریس نہیں لیتی اور ان کو غصہ آتا ہے کہ یہ مجھے ڈسٹرب کر رہے ہیں. تو سارا دن انہوں نے کام کرنا اپنا. اچھا رات کو آئیں گے پھر گھر کا کھانا بنانا سب کچھ. اسی طرح سے اگر عید آ جاتی ہے تو انہوں نے کبھی اپنے لیے عید پہ بھی کپڑے پرچیز نہیں کیے، کیونکہ ان کے پاس جتنی بھی سیونگ ہوتی ہے وہ اپنی بیوی پہ لگا دیتے ہیں، یہ چیز سوچ کے کہ میری بیوی مجھے چھوڑ نہ جائے. یعنی کہ وہ ایموشنلی اتنے اس پہ ڈپینڈنٹ ہو گئے کہ ان کو لگتا ہے کہ اگر ان کی بیوی چلی گئی تو ان کی لائف میں سب کچھ ختم ہو جائے گا. وہ کہتے ہیں میری بیوی مجھے چھوڑ کے نہ جائے. ایون آپ یقین کرو کہ ڈیورنگ سیشن جب انہوں نے مجھے بتایا تو میں بہت شوکڈ ہوئی کہ وہ اپنی دوائیوں پہ بھی پیسے نہیں لگاتے. وہ اپنی دوائیوں سے بھی زیادہ پریفر کرتے ہیں کہ میں اپنی بیوی کو کوئی چیز لے دوں تاکہ وہ خوش اور ہیپی رہے. تو میرا جو یہاں پہ بتانے کا آپ لوگوں کو مقصد یہ ہے کہ جو آپ لوگ اس طرح کے پرابلم کو فیس کر رہے ہیں تو برائے مہربانی ایسا مت کریں. کب تک آپ ایک انسان کو اپنے ساتھ جوڑنے کے لیے یہ ساری چیزیں کرتے رہیں گے؟ آپ جو 100% اس انسان کو دے رہے ہیں، اس کو خوش رکھنے کے لیے اس کی خواہشات کو پورا کر رہے ہیں، اس کی ہر طرح کی ضرورت جائز ناجائز خواہشات کو پورا کر رہے ہیں، اگر آپ 10% بھی، اونلی 10% اگر وہ اپنے اوپر آپ لگائیں، جیسے کہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ ان کو انزائٹی ہے اور فزیکلی بھی وہ کچھ بیمار رہتے ہیں، تو ان کو یہ ہے کہ میری وائف جو ہے وہ مجھے چھوڑ کے نہ چلی جائے. اگر 10% بھی وہ اپنے اوپر لگائیں، اچھی خوراک لیں، اچھے کپڑے پہنیں، اچھے پرفیومز، خوشبو لگائیں. آپ کو پتہ خوشبو کتنی ضروری ہے انزائٹی والے پیشنٹ کے لیے، کیونکہ میں نے خود انزائٹی اور ڈپریشن سے میں نکل کے لڑ کے یہاں تک آئی ہوں، تو آئی کین انڈرسٹینڈ. تو 10% بھی اگر وہ اپنے اوپر یہ انرجی لگائیں تو وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں، بجائے اس کے کہ آپ کسی کے اوپر انرجیز اپنی لگا کے اس کے پیچھے بھاگیں. بہتر ہے کہ آپ اپنے اوپر انرجی لگائیں تاکہ دوسرا آپ کے پیچھے بھاگے. خود کے اوپر بھی اسپینڈ کرنا سیکھیں. ایموشنل اٹیچمنٹ آپ لوگوں کی اتنی ہو جاتی ہے. اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دیکھیں آپ کسی کے ساتھ اتنا ایموشنلی اٹیچ کیسے ہو جاتے ہیں کہ دیکھیں آپ اکیلے آئے ہیں، آپ نے اکیلے ہی جانا ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ ان کے بغیر نہیں رہ سکتے، وہ گھر سے چلی گئیں تو آپ کو پینک اٹیکس آ جائیں گے، تو آپ اس چیز کو سوچیں. وہ مر بھی تو سکتی ہیں، اللہ نہ کرے اللہ ان کو زندگی دے. لیکن میں صرف یہ بات کہنا چاہ رہی ہوں کہ انسان کی لائف میں کوئی بھی پرماننٹ نہیں ہوتا. بیوی ہوں، بچے ہوں، دوست ہوں، بہن بھائی ہوں، کوئی بھی ہو، اگر کوئی اس کی ذات میں پرماننٹ ہے تو اللہ کی ذات کے بعد آپ کی اپنی ذات ہے. سب سے پہلے جو چیز، اگر آپ اپنے اندر ہیپی ہیں، آپ کی جو روح ہے آپ کے جسم کے اندر ہیپی ہے، تو آپ اکیلے نہیں ہیں. آپ کا روح، آپ کی جسم، آپ کا اللہ آپ کے ساتھ ہے، تو آپ اکیلے نہیں ہیں، کوئی آپ کے ساتھ ہو یا نہ ہو. تو یہاں پہ یہ دو چیزیں میں نے کنوے کرنا میرا بہت ضروری تھا کہ کسی کو اپنی لائف کے اوپر بہت زیادہ حاوی مت ہونے دیں. اپنے آپ کو فرسٹ پریورٹائز کریں، دین ادرس. پہلے آپ ہو، اگر آپ ہی نہیں ہیں تو کچھ بھی نہیں ہے. آپ سوچیں ان کے بارے میں جو ایک فزیکل جو ہے بیماری میں ہے، ایک جو ہے مینٹل بیماری میں ہے، ان کو انزائٹی بھی ہے، اور وہ بندہ سارا دن کام کرتا رہے کہ میں اپنی جو ہے وہ لائف پارٹنر کو خوش رکھ سکوں، اس کی خواہشات کو پورا کر سکوں. اپنی دوائیوں کے پیسے بھی اگر اس بندی پہ لگا دے تو ہم مجھے بتائیں کیا ان سے بھی زیادہ کوئی بیوقوف ہوگا؟ یہاں بھی ان کی ایموشنل اٹیچمنٹ ان کے لیے زہر بن گئی ہے. تو اپنی اٹیچمنٹ کو زہر نہ بننے دیں، رشتے کو رشتہ سمجھ کے نبھائیں. ٹھیک ہے، اس کو اتنا وہ اپنے اوپر حاوی مت کرے کہ وہ آپ کی خوشیاں، آپ کا سکون یا آپ کا خون ہی نچوڑ لے. تو آج کے میرا یہ ٹاپک تھا، اور پلیز اس چیز کو سمجھیے گا، کیونکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ اسی چیز سے جو ہے وہ گزر رہے ہوتے ہیں اور ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، میرے لیے دعائیں کرتے رہا کریں. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ملوں گی کسی نیکسٹ اچھی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.